बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक गांव के अंदर मुसलमान लोग रहते थे। यहाँ पर सब लोग हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे थे। सब लोग अपनी इबादत में मसरूफ रहते थे। इस पूरे गांव के अंदर सिर्फ एक घराना ईसाइयों का था। ये घराना यहाँ पर काफ़ी अरसे से रह रहा था। एक मर्तबा इस ईसाई घर के अंदर एक बुजुर्ग आदमी का वक्त नज़ा करीब आ गया। जब गांव के लोगों को पता चला कि इस आदमी का वक्त नज़ा करीब आ चुका है, तो एक नेक बुजुर्ग ने अपने साथ कुछ मुअज्जिर लोगों को इकट्ठा किया और इनसे कहने लगे कि सही घराने के बुजुर्ग का वक्त नज़ा करीब है, हमें चाहिए इसके पास जाकर इस्लाम की दावत दें। क्या पता वो मरने से पहले इस्लाम कबूल कर ले। जब बुजुर्ग की बात दूसरे साथियों ने सुनी तो इन्होंने भी हामी भर ली और कहा कि आप ठीक फरमा रहे हैं, हमें जाकर इस ईसाई बुजुर्ग को इस्लाम की दावत देनी चाहिए। क्या पता ये मरने से पहले इस्लाम की दावत कबूल कर ले। बुजुर्ग अपने साथियों को लेकर इस ईसाई आदमी के घर की तरफ चल पड़े। यहाँ पर आकर इन्होंने ईसाई बंदे का दरवाज़ा खटखटाया तो कुछ ही देर में एक लड़का बाहर आ गया। इन लोगों ने लड़के से पूछा कि वो बुजुर्ग आपके क्या लगते हैं। लड़का कहने लगा कि वो मेरे दादा हैं। फिर बुजुर्ग ने इस लड़के से कहा कि जाओ अपने दादा से कहो कि हम इनकी इयादत के लिए आए हैं। लड़का जाकर दादा से कहने लगा कि आपकी इयादत के लिए मोहल्ले के कुछ आदमी आए हुए हैं और वो आपसे मिलना चाहते हैं। ईसाई बुजुर्ग ने कहा कि इनको इज्जत व एहतराम के साथ मेरे पास लेकर आओ। लड़का बाहर आ गया और आकर कहने लगा कि आप लोग अंदर तशरीफ ले आए। अब ये मुसलमान मुअज्जिज़ बुजुर्ग और इनके साथी ईसाई के पास आ गए। यहाँ पर आकर इन्होंने बुजुर्ग की खैर आफियत दरियाफ्त की। खैर आफियत दरियाफ्त करने के बाद ये इधर उधर की बातें करने लगे। जब ये इधर उधर की बातें कर चुके थे तो फिर मुअज्जिज़ बुजुर्ग ईसाई बुजुर्ग से कहने लगे कि जनाब, आपने काफ़ी दराज उम्र गुजारी है। क्या आपको नहीं लगता कि इस्लाम एक ऐसा मज़हब है जो कि सच्चा और हक पर मबनी है और इसी में ही हम लोगों की फलाह है, जिससे आपकी दुनिया और आखिरत दोनों कामयाब हो जाती है। ईसाई बुजुर्ग ने इनकी बात सुनी तो मुअज्जिज़ बुजुर्ग से कहने लगा कि आप चाहते हैं कि मैं अपने मज़हब से फिर कर इस्लाम की दावत कबूल कर लूँ, यानी कि मैं कलमा गो बन जाऊँ। मुअज्जिज़ बुजुर्ग ने फरमाया कि जी हाँ, आपको चाहिए कि आप अपनी दुनिया और आखिरत दोनों संवार लें और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करें, जिससे आपकी बख्शिश हो जाएगी और आपके इस्लाम कबूल करने की वजह से अल्लाह ताला पूरे गांव पर रहमत फरमाएंगे। आपको चाहिए इस्लाम की दावत कबूल कर लें। इसी वजह से हम सब लोग इकट्ठे होकर आपकी इयादत के साथ साथ आपको इस्लाम की दावत देने आए हैं। ईसाई बुजुर्ग ने कहा, आपकी बात तो ठीक है, पर पहले आप अपने इख्तलाफात तो निपटा लें। आप लोगों ने इस्लाम के अंदर काफ़ी इख्तलाफात कर रखे हैं। चलो ठीक है, मैं कलमा पढ़ भी लेता हूँ। कलमा पढ़ने के बाद कोई कहेगा कि बरेलवी बन जाओ और कोई कहेगा देवबंद बन जाओ और इसके बाद कोई कहेगा अहले हदीस बन जाओ। अब आप ही बताओ, आप लोगों ने खुद ही अपने दीन के अंदर फिरके बना रखे हैं, मैं किस फिरके के अंदर जाऊंगा। आप लोगों ने तो दीन के टुकड़े टुकड़े कर रखे हैं। जिसके पास जितना भी टुकड़ा आया इसने अपने पास समेट कर रख लिया। किसी ने अपने बाप दादा का फिरका पकड़े रखा तो किसी ने अपनी अना का फिरका पकड़े रखा। और जब आपसे कोई दूसरे फिरके वाला बातें करने लगता है तो आप फिरके बाजी पर आ जाते हैं। वो कहता है कि मेरा फिरका ठीक है और दूसरा कहता है कि मेरा फिरका ठीक है, जबकि आप इन्हीं फिरकों के अंदर ही दब कर रह जाओगे। पहले आप लोग खुद अपने बाप दादा के फिरकों को छोड़कर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर आ जाओ, फिर आप लोग मुझे तलकीन करना और मैं खुशी खुशी इस्लाम की दावत कबूल कर लूँगा। यहाँ पर मौजूद सारे लोग एक दूसरे का मुंह तकते रह गए, क्योंकि इस बुजुर्ग की बातें कहने को तो ठीक थीं, इनकी बातों में कोई गलत बात तो नहीं थी। हम लोग फिरका वारियत में आकर एक दूसरे को काफ़ी बुरा भला कह जाते हैं, जिससे एक दूसरे की तजलील करने में भी नहीं रुकते। पर हम लोग इस्लाम को भूल चुके हैं,
کیونکہ یہ ہمارا واحد مذہب ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق دی ہے۔ ہمیں چاہیے فرقہ واریت چھوڑ کر اسلام کی طرف توجہ دیں۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ ایک بندہ مسلمان تھا اور دوسرا عیسائی تھا۔ جو مسلمان تھا وہ نیک تھا اور جو عیسائی تھا وہ اسلام سے بھٹکا ہوا تھا۔ اتفاق ایسا ہوا کہ دونوں ہی مرگ بستر پر آ گئے اور ان کے دن موت کے قریب آتے جا رہے تھے۔ ان دونوں کو ہی اپنی باقی زندگی اس دنیا میں مشکل نظر آ رہی تھی۔ دن بدن ان کی مشکلات میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ جو مسلمان بندہ تھا یہ کافی پختہ یقین کا مالک تھا اور اس کو اللہ تعالیٰ پر پورا بھروسہ تھا کہ وہ ان کے لیے جو بھی کریں گے بہتر کریں گے۔ جو عیسائی بندہ تھا یہ بھٹکا ہوا تھا، یہ پوری طرح سے اسلامی مذہب سے دور تھا اور نہ ہی یہ اسلام کے متعلق اتنا علم رکھتا تھا۔ مسلمان بندے نے اپنی کافی زندگی عبادت کے اندر گزار دی اور یہ تقوی پر یقین رکھنے والا نیک بندہ تھا۔ جب اس پر مشکلات آتی تو یہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتا اور اس کی ہر مشکل دور ہو جاتی تھی۔ اب اسی بندے کی موت کا وقت قریب آتا جا رہا تھا۔ اسی دوران اس کے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ میں مرنے سے پہلے مچھلی کھا لیتا۔ اب یہ خواہش اس کے دل کے اندر گھر کر چکی تھی۔ یہ اسی سوچ و بچار میں تھا تو اسی دوران اللہ تعالیٰ نے فرشتے سے فرمایا کہ جاؤ اس کے گھر کے تالاب کے اندر ایک مچھلی ڈال دو۔ فرشتہ اسی وقت آیا اور آ کر اس کے گھر کے تالاب میں مچھلی ڈال دی۔ جب اس آدمی کو پتہ چلا کہ اس کے گھر کے اندر ایک مچھلی چھلانگے مار رہی ہے تو اس طرح اس کی آخری خواہش بھی پوری ہو گئی۔ اب جو مسلمان بندہ مرگ بستر پر تھا اور اس کی موت کے دن قریب آتے جا رہے تھے، اس کے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ مجھے زیتون کا تیل میسر ہو جائے۔ اس کے گھر کی الماری کے اندر کچھ مقدار میں زیتون کا تیل بچا ہوا رکھا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتے سے کہا کہ جاؤ اس کی الماری کے اندر جو زیتون بچا ہوا رکھا ہے اسے جا کر گرا دو۔ فرشتے نے آ کر اس تیل کو گرا دیا۔ اب فرشتہ واپس اللہ تعالیٰ کے پاس چلا آیا اور آ کر اللہ تعالیٰ سے عرض کرنے لگا کہ اے پروردگار، آپ کا حکم لوگوں کی آسانی کے لیے ہوتا ہے۔ اب آپ یہ بھی بتا دیں کہ اس میں کیا مصلحت تھی تاکہ انسانیت کو سبق مل جائے۔ اللہ تعالیٰ نے عرض کی جو بندہ عیسائی تھا اس کی ایک نیکی اس دنیا کے اندر باقی تھی، اس لیے اس کی نیکی کا حساب اسے دنیا کے اندر ہی مل گیا تاکہ جب وہ میرے پاس آئے تو اس کے پاس سوائے جہنم کے اور کچھ نہ ہو۔ اور جو مسلمان بندہ تھا اس کی ایک کوتاہی اس کے دامن پر باقی تھی، اس لیے میں نے چاہا کہ اس کی خواہش ٹوٹے اور وہ اس پر صبر کرے، اور جب وہ میرے پاس آئے تو اس کے پاس سوائے جنت کے اور کچھ نہ ہو۔ یقیناً جو بھی کام آپ کے ساتھ ہوتا ہے اس میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے۔ آپ لوگ ایسے پریشان ہو جاتے ہیں جیسے آپ پر مصیبتوں کے پہاڑ آ گرے ہوں۔ جبکہ کوئی بھی مصیبت آپ پر آتی ہے تو اس میں آپ کو صبر کرنا چاہیے، کیونکہ یہی تو آپ کی آزمائش ہوتی ہے، اور آپ اس آزمائش میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو دنیا اور آخرت دونوں میں بہتر جگہ دلا سکتے ہیں۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔